शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। आइए चलते हैं आज की कहानी की जानिब। खुशकिस्मती से हमने एक ऐसे घराने में आंख खोली जहां जिंदगी की तमाम आसाइशें मौजूद थीं। मैं इकलौती और मेरे दो ही भाई थे, जान मोहम्मद और शान मोहम्मद। हमारे घर से कुछ फासले पर मामू जान का घर था। वो एक महकमे में मामूली मुलाजिम थे और हमारी निस्बत काफी बदहाली और गुर्बत का शिकार थे, जबकि उनका घराना हमसे भी मुख्तसर था। फौजिया उनकी इकलौती लड़की और मेरी हम उम्र थी। मेरी पैदाइश के दूसरे रोज बाबा जान की तरक्की हो गई, तभी वो मुझे खुशबख्त कहा करते थे। मेरा नाम भी उन्होंने खुशबख्त तजवीज किया। बाबा जान मुझसे बहुत प्यार करते थे, जबकि अम्मा ज्यादा प्यार अपने बड़े बेटे जान मोहम्मद से करती थीं। वो उनको प्यार से जानी बुलाती थीं, तो हम भी जानी भाई कहने लगे। इस तरह उनका नाम जानी पड़ गया। जब जानी भाई 5 बरस के हो गए तो उनको एक अच्छे स्कूल में दाखिल करवा दिया गया। भाई की देखा देखी शान ने भी जिद की कि उसे स्कूल जाना है। वो अभी छोटा था। अम्मा ने मना किया कि अगले साल दाखिल करा देंगे, लेकिन वालिद साहब ने बच्चे का शौक देखते हुए इसको भी इसी स्कूल में KG क्लास में डाल दिया कि जहां जानी भाई को दाखिल किया गया था। इस तरह दोनों भाई एक साथ स्कूल जाने लगे। जब जानी भाई ने पहली और शान ने KG पास कर ली तो बड़े भाई का इस्तेमाल किया हुआ यूनिफॉर्म और कोर्स छोटे भाई को मिल गया। जानी भाई को नई किताबें, बैग और यूनिफॉर्म खरीद कर दे दिया गया। इस पर छोटा बिगड़ गया कि मैं पुरानी चीजें ना लूंगा, मुझे भी जानी भैया की तरह नई किताबें, नया बैग और नया यूनिफॉर्म लेकर दें। मगर अम्मा जान ने इस फरमाइश को बच्चे की जिद समझकर रद्द कर दिया और बोली, बेटा फजूल खर्ची अच्छी बात नहीं, दरमियाने घरानों में ऐसा ही होता है। ये पहला मौका था जब भाई शान के दिल को ठेस लगी और उसे जानी भाई बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगे। इसके दिल में इस्तेमाल शुदा चीजों की नफरत बैठ गई। ये सिलसिला चलता रहा। जब भी बड़ा भाई पास होता, उनका पुराना कोर्स और यूनिफॉर्म छोटे को दे दिया जाता। वो दिन भी आ गया जब जानी भाई ने मैट्रिक कर लिया, उनको टेक्निकल कॉलेज में दाखिला मिल गया और शान भाई को उनकी इस्तेमाल शुदा चीजों से निजात मिल गई। हमारी मामूजाद बहन फौजिया मुझे और शान भैया को शुरू से अच्छी लगती थी और हम तीनों साथ खेलते और बातें किया करते, जबकि बड़े होने के सबब जानी भैया हमसे अलग थलग रहते थे। फौजिया भी हमारे साथ पढ़ती थी और हम इकट्ठे स्कूल जाते थे। वापसी में शान जरूर उसके घर जाता और थोड़ी देर मामू के घर गुजार कर आ जाता। इस बहाने अम्मा जान को मामू के घर की खबरें भी मिल जाती। वो जब भी कोई अच्छी चीज पकाती, शान के हाथ उनके घर भिजवा देती। शान खुशी से वो पकवान लेकर मामू के घर चला जाता और इसे उनके घर जाने का बहाना मिल जाता। एक बार मीठी ईद पर हमारे नए कपड़े बने। शान भाई को तेज बुखार था, इसलिए वो नया सूट ना पहन सका, जबकि जानी भाई ने अपना नया जोड़ा पहन लिया। ईद गुजर गई। चंद दिन बाद हमारे एक अजीज के यहाँ शादी थी। जानी भाई ने शान को बताए बगैर उसका ईद वाला जोड़ा पहन लिया जो बिल्कुल नया था, और छोटे ने अभी उसे अंग भी ना लगाया था। शान ने अम्मा से एहतिजाज किया कि मेरा नया जोड़ा मुझे बताए बगैर क्यों जानी भैया ने पहना है। माँ ने यह कहकर उसे खामोश करा दिया कि तेरा भाई ही तो है, कोई गैर तो नहीं। यूं छोटे भाई के दिल में बड़े भाई के लिए नफरत गहरी होती चली गई। दूसरे रोज उसने वो कपड़े सियाही से खराब कर दिए। ये इसके बागी दिल का पहला इंतकाम था जो शान भाई ने बड़े भाई के बजाय खुद अपने आप से लिया। दोनों भाइयों का जो भी मसला होता, माँ और बाबा जान बड़े भाई का साथ देते। छोटे बेटे की हर बात, हर एहतिजाज को यूं रद्द कर देते जैसे वो उनका ले पालक हो। वक्त अपनी रफ्तार से गुजरता रहा। शान भाई भी मैट्रिक में आ गए। एक दिन का जिक्र है कि उन्होंने अपनी किताब खोली। इस पर एक शेर लिखा हुआ था, मेरे दिल का वरक सादा है अब तक, इजाजत है तुम्हारा नाम लिख लो। तहरीर देखकर मैं और शान दोनों समझ गए कि यह शेर फौजिया ने लिखा है। यूं बचपन की दबी चिंगारी ने जवानी में आग की सूरत इख्तियार कर ली। इस बात का इल्म हम दोनों के अलावा किसी को ना था। मैट्रिक के बाद मैंने फौजिया के साथ होम इकोनॉमिक्स और शान भाई ने डिग्री कॉलेज में दाखिला ले लिया और साथ ही शाम को एक जनरल स्टोर पर पार्ट टाइम जॉब शुरू कर दी। जानी भाई के पास इलेक्ट्रिक का डिप्लोमा था, सो उन्होंने एक इलेक्ट्रिक की दुकान पर काम शुरू कर दिया। ये एक मनहूस सुबह का जिक्र है जब मामू हमारे अबदी नींद सो गए। मुमानी जान और फौजिया इस सदमे से बेहाल थीं। माँ जी का इकलौता भाई और मुमानी का कफील उनसे रूठ कर जा चुका था। बहरहाल वक्त तो धीरे धीरे सारे जख्मों को भर देता है। मामू की पेंशन की रकम मुमानी ने बैंक में जमा करवा दी
جس سے ہر ماہ جو منافع ملتا وہ اس سے گزارا کرنے لگی۔ ماموں کی وفات کے بعد شان کے تمام ہمدردانہ جذبات ممانی اور فوزیہ کے لیے وقف ہو کر رہ گئے تھے۔ ایک دن وہ ان کے گھر گیا، ممانی نماز پڑھ رہی تھیں۔ اس نے فوزیہ سے کہا، میری خواہش ہے کہ تم آئندہ میرے گھر مت آنا، اب تم ہمارے گھر بس دلہن بن کر ہی آنا۔ وہ بھیا کی بات سن کر شرما گئی۔ شان کچھ دیر اس کے پاس بیٹھ کر گھر آ گیا۔ انہی دنوں بابا جان ریٹائرڈ ہو گئے۔ ان کو جو رقم ملی آدھی گھر کی مرمت پر لگا دی اور آدھی بینک میں جمع کروا دی۔ خود انہوں نے پارٹ ٹائم جاب کر لی۔ اس طرح دونوں کی آمدنی سے گھر کا خرچہ چلتا رہا، جبکہ شان بھائی اخراجات خود اٹھاتے۔ اپنی کمائی کے پیسوں سے وہ ممانی اور فوزیہ کی مختلف طریقوں سے مدد بھی کر دیا کرتے تھے۔ شان بھیا نے گریجویشن کر لی، اب وقت نے اپنا رنگ دکھایا۔ جانی بھائی کو امریکہ جانے کا چانس مل گیا۔ اماں اور بابا جان نے ان کو لاکھ منع کیا، وہ نہ مانے۔ بالآخر اماں جان نے ان کو اس وعدے پر جانے دیا کہ وہ وہاں شادی نہیں کریں گے بلکہ یہاں آ کر کریں گے۔ اس کے جواب میں جانی بھائی نے اماں کے کان میں کچھ سرگوشی کی۔ انہوں نے کیا کہا، ہم نہ جان سکے۔ وہ امریکہ چلے گئے۔ کچھ عرصہ بعد ان کی طرف سے رقوم اور تحائف آنے لگے۔ وہ ہم سب کے لیے کچھ نہ کچھ بھجواتے تھے۔ شان بھیا کے لیے پرفیوم، جینز، شرٹ وغیرہ سب چیزیں نئی ہوتی، مگر ان کو لے کر شان بھائی خوش نہ ہوتے۔ ان کو لگتا کہ یہ سب استعمال شدہ ہیں، تبھی وہ ان چیزوں کو ایک طرف ڈال دیا کرتے تھے۔ یہ ان کا بچپن سے جمع شدہ وہ زہر تھا جو جوانی میں نفرت بھرا لاوا بن چکا تھا۔ ایم اے کرنے کے بعد شان نے بطور لیکچرار ایک کالج جوائن کر لیا۔ اچھی کارکردگی کی بنا پر اس کا شمار بہت کم عمری میں اچھے اساتذہ میں ہونے لگا۔ یہ ایک شام کا ذکر ہے جب ممانی ہمارے گھر آئی ہوئی تھیں۔ شان بھائی اپنی الماری صاف کر رہے تھے کہ ہمارے کانوں میں اماں کی آواز آئے۔ وہ ممانی سے کہہ رہی تھیں کہ فوزیہ کا تم کہیں رشتہ نہ کر دینا، یہ میری بہو بنے گی۔ بابا جان کی تائید پر ممانی کو انکار کی گنجائش نہ تھی۔ 3 سال کے عرصے میں جانی بھیا کی بھیجی رقوم سے ہم نے معاشرے میں اچھا مقام بنا لیا۔ اماں بھی مختلف طریقوں سے ممانی کی مدد کیا کرتی تھیں تاکہ انہیں احساس نہ ہو کہ وہ بیوہ ہو چکی ہے۔ ایک صبح کالج کے پرنسپل نے شان کو بلا کر کہا کہ کالج سے پاکستان ٹور پر آپ لوگ جا رہے ہیں، میں نے تم کو اس ٹور کا سربراہ مقرر کیا ہے۔ انہی دنوں جانی بھائی کا خط آ گیا کہ وہ امریکہ سے پاکستان پہنچ رہے ہیں۔ اماں اور بابا جان کی تو خوشی کی انتہا نہ تھی۔ ماں نے شان سے کہا، تمہارا بھائی آ رہا ہے اور تم ٹور پر جا رہے ہو، کیا تم اس کو لینے ایئرپورٹ نہیں جاؤ گے؟ وہ کیا سوچے گا؟ مجبوری ہے اماں، میں کیا کر سکتا ہوں؟ میرا جانا کالج کی طرف سے ضروری ہے کیونکہ میں سربراہ ہونے کی ذمہ داری قبول کر چکا ہوں۔ یوں وہ جانی بھیا کے آنے سے 2 روز قبل اپنے کالج کے ساتھیوں اور طالب علموں کے ہمراہ ٹور پر روانہ ہو گئے۔ انہوں نے سارا پاکستان دیکھا، فوزیہ کے لیے ثقافتی نمونے خریدے۔ ان کی تمام تر شاپنگ کا محور صرف اور صرف فوزیہ تھی۔ ٹور سے واپسی پر انہوں نے پرنسپل کو تمام لڑکوں کی رپورٹ دی، پھر کالج وین میں بیٹھ کر گھر آ گئے۔ گھر میں قدم رکھتے ہی ان کی نظر سب سے پہلے فوزیہ پر پڑی۔ خوشی اور خفگی دونوں تاثرات ان کے چہرے پر آ گئے۔ خوشی اس لیے کہ سب سے پہلے وہ نظر آ گئی، اور خفگی اس لیے کہ شان نے اسے اپنے گھر آنے سے منع کیا تھا، وہ پھر بھی آئی بیٹھی تھی۔ وہ اس سے بغیر بات کیے اپنے کمرے میں چلے گئے۔ کمرے میں سامان رکھا، پھر سب سے پہلے اماں جان کے پاس آئے۔ انہوں نے اسے گلے لگایا، دعا دی اور کہا کہ تیری ممانی کو اچانک دل کی تکلیف ہو گئی تھی۔ اسی نازک حالت میں اس نے فوزیہ کو رخصت کرنے کی آرزو کی اور ہم نے تمہارا انتظار کیے بغیر اس کو تیرے بھائی کے ساتھ نکاح کر کے رخصتی کروا لی ہے۔ چونکہ ڈاکٹر نے کہہ دیا تھا کہ تمہاری ممانی کی زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، لہٰذا ہمیں سادگی سے جان محمد کے ساتھ فوزیہ کی شادی کرنا پڑ گئی۔ اس کے علاوہ اور کیا کیا اماں کہے جا رہی تھیں، شان کچھ نہ سن رہا تھا۔ اسے ہوش ہی کہاں تھا، اسے تو بس اپنے کانوں میں سائیں سائیں ہی سنائی دے رہی تھی۔ 2 دن کی طویل بے ہوشی کے بعد جب حالت سنبھلی تو اس نے خود کو اسپتال کے بستر پر لیٹا ہوا پایا۔ ڈاکٹری رپورٹ کے مطابق ذہنی صدمہ تھا، یعنی نروس بریک ڈاؤن ہو گیا تھا۔ اسپتال میں شان کو کئی دن رہنا پڑا۔ میرا بھائی گھر آیا تو اس کی دنیا ہی ختم ہو چکی تھی۔ شکایت کس سے کرتا؟ خاموش محبت نے خاموشی سے دم توڑ دیا۔ ادھر فوزیہ بھی چپ چپ تھی۔ بھائی اور ماں کی خاطر شان بھائی نے حالات سے سمجھوتا کر لیا۔ ان کو فوزیہ سے کوئی شکایت نہ تھی کہ لڑکیاں بے بس ہوتی ہیں۔
एक दिन अम्मा ने मुझे बताया कि जान मोहम्मद ने अमेरिका जाने से पहले मुझे कहा था कि मैं फौजिया को ही इसकी दुल्हन बनाऊंगी, तभी मैंने अपना अहद पूरा किया है। तब मुझे वो सरगोशी याद आ गई जो बड़े भाई अमेरिका जाते हुए अम्मा जान के कान में करके गए थे। वक्त ने मेरे शान भैया को एक बार फिर से पीछे धकेल दिया था, लेकिन अब क्या हो सकता था। 2 साल का अरसा गुजर गया। इस दौरान बाबा जान बीमार हो गए और हमको दाग मुफारकत दे गए। भाई के आंगन में 2 बच्चों का इजाफा हो चुका था। एक दिन जानी भाई अपने नन्हे मुन्ने बेटे के लिए दूध का डिब्बा लेने गए तो उनका कार से एक्सीडेंट हो गया। वो जिस हालत में घर वापस आए इस पर मोहल्ले की हर आंख अश्कबार थी। 1 साल में 2 प्यारों की अमवात ने अम्मा को हिलाकर रख दिया और वो बिस्तर से जा लगी। अभी फौजिया की इद्दत को खत्म हुए 1 माह गुजरा था कि अम्मा ने शान को बुलाकर कहा, बेटा मैंने सारी उम्र तुम लोगों से कुछ नहीं मांगा, आज मांगती हूं। तुझे मेरी आरज़ू पूरी करना होगी। फौजिया मेरे मरहूम भाई की निशानी है और उसके बच्चे मेरे जानी की निशानी है। मैं चाहती हूं कि वो इसी घर में रही। तुम फौजिया से निकाह कर लो और अपने नन्हे मुन्ने भतीजों के सर पर शफकत का हाथ रख दो। अम्मा जान की इस ख्वाहिश पर ना चाहते हुए भी बेबसी से शान भाई ने सर झुका लिया। उनके पास इनकार के लिए अल्फाज न थे। यूं चंद बुजुर्गों की मौजूदगी में फौजिया मेरे छोटे भाई के निकाह में आ गई। इसके बाद अम्मा की तबीयत कुछ संभल गई और वो खुश नजर आने लगी कि उनके पोतों को चचा के रूप में बाप मिल गया था। लोग कहते हैं कि वक्त धीरे धीरे हर जख्म को भर देता है। शान भैया को तो जानी भाई की हर शय से नफरत हो जाया करती थी कि नई चीजें उनको मलती थीं और उनकी इस्तेमाल शदा उसका मुकद्दर बनती थीं। और हैरत की बात है कि जीवन साथी के मामले में भी किस्मत ने यही फैसला कर रखा था कि पहले उनकी चाहत जानी भैया से वाबस्ता हो, बाद में उनको मिले। ये खुशी मिली भी तो कैसे, ये आखिरी बाजी भी बड़े भैया ही जीत कर गए। नाजरीन, ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मुझे दीजिए इजाजत। खुदा हाफिज।